ऑडियंस को जिनकी वजह से आपका ड्रामा चलता है, आप उनको कह रहे हैं कि तुम लोगों की औकात क्या है, तुम लोग हो कौन, तुम लोगों की कुछ वैल्यू नहीं है। शगुफ्ता एजाज पे शदीद तनकीद, लोगों का कहना है कि बुड्ढी घोड़ी लाल लगाम। एक बायोलॉजिकल मेल को औरत बना के पेश किया जा रहा है, दिखाया जा रहा है। एयरवाई के जो डबल स्टैंडर्ड्स हैं उनके तो क्या ही कहने हैं। बात करेंगे क्या ड्रामा है, कि क्या ड्रामा जो है वो पूछना चाहिए नादिया खान, मरीना खान और अतीका ओडो से और साथ साथ उस मेल होस्ट से कि भाई क्या ड्रामा तुम लोगों ने लगाया हुआ है, चाहते क्या हो तुम लोग। इस किस्म की बकवासियात पहले दिन से जो है ये वायरल हो के फेमस हुआ है प्रोग्राम, और लोग जो है ना पसंद करते हैं इस प्रोग्राम को, कोई ये प्रोग्राम नहीं देखना चाहता। अभी फिर ये बकवासियात हुई और इन खवातीन ने कहा, और मेल होस्ट की जो एक क्लिप वायरल हुआ है कि भाई ये होते कौन है ये जो कमेंट्स करते हैं, इनकी कोई हैसियत नहीं है, इनकी इससे ज्यादा कोई वैल्यू नहीं कि ये कमेंट कर सकते हैं। मरीना खान ने कहा कि भाई दे आर नॉट वर्थ इट। सादिया इमाम ने कहा कि बदल दो, रिमोट लो, चैनल बदल दो अगर नहीं पसंद आ रहा है। अच्छा, नादिया खान ने कहा फितना है ये आज के दौर में, कमेंट्स करने वाले ये जो लोग हैं, ये जो कमेंट्स करते हैं, अगर आपको कोई चीज़ नहीं अच्छी लगती तो आप रिमोट लें और चैनल बदल दें, ऐसा कहा सादिया इमाम ने। और लोग लान तान कर रहे हैं, ये खवातीन इनके साथ मसला क्या है, ये दूसरों को बोल रही हैं, वो ऑडियंस जिसकी वजह से आपके प्रोजेक्ट्स हिट हो रहे हैं, आप टीवी पे कमर्शियल्स के थ्रू करोड़ों रुपए कमा रहे हैं, आप सोशल मीडिया पे एयरवाइड डिजिटल अरबों रुपया कमाता है एवरी मंथ, इन्हीं लोगों की वजह से जो आपके ड्रामे देखते हैं। ये ड्रामे देख रहे हैं तो आपकी कमाइयां हो रही हैं, और फिर आप कह रहे हैं कि ये जो ऑडियंस है दे आर नॉट वर्थ इट। तुम लोगों की क्या हैसियत है, इन्हीं की तो हैसियत है, इन्हीं की वजह से तो आपको आपकी रोटी रोजी चल रही है। अगर ये देखना छोड़ दें तो आप लोग फिर क्या करेंगे, कैसे पैसे कमाएंगे। तो लोग बहुत ज्यादा गुस्सा हैं और वो कह रहे हैं कि यार ये प्रोग्राम बंद क्यों नहीं किया जाता, ये औरतें बैठ के सिर्फ बुराइयां कर रही होती हैं, गलत बातें करती हैं, और मुझे लगता है कि तनकीद बराए तनकीद नहीं होनी चाहिए। तनकीद इसलिए होनी चाहिए कि इस्लाह हो सके, और ये सिर्फ तनकीद करती हैं और इनका जो अंदाज है बात करने का वो बहुत ज्यादा ऑफेंसिव है। तो लोग अब फिर बहुत ज्यादा गुस्सा है। और देखें आप कि हमारी जो इंडिया की सेलिब्रिटीज है, अमिताभ बच्चन से लेके शाहरुख खान, यू नेम इट, ये सब अपने ऑडियंस की, फैंस की इतनी इज्जत करते हैं कि जिसकी कोई हद नहीं। वो कहते हैं हम जो हैं इन्हीं की वजह से तो है। ये उनके लिए टाइम निकालते हैं अपने घरों से बाहर, आपने देखा होगा अपने पैटियोज में, गैलरीज में खड़े होके ऑडियंस को जो फैंस है उनको वेव करना, उनसे प्यार से पेश आना, क्योंकि उनको पता है कि फैंस के बगैर उनकी कोई औकात नहीं है। लेकिन हमारे वाले जरा सी इनको शोहरत मिलती नहीं है और ये अपनी औकात भूल जाते हैं। और मुझे लगता है सिर्फ वही लोग जो कि खानदानी नहीं है, जिन्होंने कुछ नहीं देखा जिंदगी में, और जब उनके पास पैसा और शोहरत आती है तो वो अपनी औकात भूल जाते हैं। और मरीना खान से तो लोग कह रहे हैं कि हमारी बस हो गई है। मरीना खान से नहीं, नादिया खान से। मरीना खान के बारे में भी तनकीद करते हैं लोग, लेकिन नादिया खान जो है उनको लेके लोग कहते हैं कि इस औरत को किसी तरह से टीवी से उतार दिया जाए बिकॉज शी इज वेरी वेरी टॉक्सिक। और ये जो औरतें इन्होंने जिंदगी में किया ही किया है, एक दो प्रोजेक्ट्स, और वो भी उस वक्त जब कंपटीशन ही नहीं था, जब एक ड्रामा चलता था तो पूरा पाकिस्तान वही बैठ के देखता था। तो उस वक्त आपने काम किया है, और अब इतना कंपटीशन है, अब करें, अपने आप को मनवाएं तो बात है, और अब आप बैठ के दो ड्रामे करके बड़ी बड़ी बातें कर रही होती है। तो इस वक्त लोगों को बहुत ज्यादा गुस्सा चढ़ा हुआ है। अब हम बात करेंगे मेरी जिंदगी है तू के बारे में। अभी जो लेटेस्ट उसकी एपिसोड आई थी, मैं मजीद नहीं रिव्यू नहीं करूंगी, लेकिन उसमें एक सीन था जिसमें मोइज नाम का एक बेसिकली होमोसेक्सुअल एक आदमी है, औरत है, जो बहुत ज्यादा जो है अपने राइट्स को लेके बात करता है, जगह जगह पॉडकास्ट करता है, और उसको बहुत प्रमोट किया जा रहा है। किस्मती से ये जो सारा मामला है, इसके बारे में अगर मैं बार बार नाम लूंगी तो मुझे यूट्यूब भी इस चीज को, क्योंकि ऑफ कोर्स प्रमोट करता है, तो वो फौरन जो है मेरी वीडियो को स्ट्राइक भेज देगा या लोग भेज देंगे, बिकॉज इस किस्म के जो लोग हैं उन वो बैठ के यही कर रहे होते हैं। कोई उनके खिलाफ बात करता है तो उनको सबसे ज्यादा तकलीफ होती है, क्योंकि ये बड़े खतरनाक होते हैं, बिकॉज ना ये औरतें हैं ना ये मर्द हैं। तो उस ड्रामे में मोइज जो है, जो कि एक बायोलॉजिकल मेल है, उसको फीमेल एमबीबीएस की स्टूडेंट दिखाया गया है, और इस पे लोग कह रहे हैं कि यार ये क्या तमाशा है, ये तो जानबूझ के लिए आपने एक पब्लिसिटी स्टंट मारा है, ये कोई स्टोरी टेलिंग तो है नहीं, एंड इट मेक्स नो सेंस, एंड आई डू अग्री विद दैट। ये तो लग रहा है कि डेलिबरेटली आपने ये इंसर्ट किया जस्ट फॉर द सेक ऑफ शॉक वैल्यू। एक लड़के को
جو کہ گے ہے اس کو آپ نے فیمیل MBBS کی اسٹوڈنٹ دکھایا. سو دس از انسین. واٹ آر یو ڈوئنگ؟ ہیو یو فارگوٹن دیٹ یو آر اے مسلم؟ آپ بھول گئے کہ حضرت لوط علیہ السلام کی قوم پہ کیا عذاب آیا تھا؟ ہمارے اس ملک میں اتنی زیادہ جو ہے یہ ساری چیز ہو چکی ہے کہ ہر گلی محلے میں these people are roaming around freely. They dress up like females, you know, اور اپنی آئیڈینٹی کو لے کے they are so proud because we are promoting them. We are letting them do this. You know, تو یہ ایک بہت ہی غلط بات ہے اور لوگ اس پہ بہت زیادہ غصہ ہے کہ آپ اس چیز کو پروموٹ کر رہے ہیں. ماریا بھی ان کی جتنی تعریف کی جائے کم ہے. شی از اسٹینڈنگ فار اٹ. شی از ریزنگ ہر وائس کنٹینیوسلی. اور انہوں نے بھی اس کے بارے میں بات کی, وہ اس کو لے کے بھی بات کی کہ دیٹ ہی از اے میل, ہی از بایولوجیکل میل, ہی از ناٹ اے فیمیل اینڈ ہی چوز ٹو بی اے فیمیل. سو اس پہ لوگ بہت زیادہ خفا ہو رہے ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں کہ وی شوڈ بوائکاٹ this drama Airwire Digital, which is of course not possible because لوگوں کے لیے entertainment and they are going to watch it. لیکن جو اس کے ڈائریکٹر ہیں مصدق ملک, ان کو ایک ریٹن اپالوجی دینی چاہیے اور انہوں نے ایک کنٹروورسی جو ہے اس کو پرووک کیا ہے. سو ہی از آنسریبل بیکاز اس کا ڈرامہ دنیا دیکھ رہی ہے. تو مصدق جو بھی اس کے ڈائریکٹر ہیں ان کو بھی تو آڈینس نے بنایا ہے نا, تو آپ اس آڈینس کو جواب دیں کہ کس طرح یو آر پروموٹنگ دیٹ تھنگ, اور بہت غلط بات ہے. ہم مسلمان کدھر جا رہے ہیں؟ ایک چینل جو ہوتا ہے, اگر ہم بات کریں ڈبل سٹینڈرڈز کی, ایئر ڈیجیٹل کی, اگر گلا تھوڑا سا بڑا ہو جائے تو فوراً اس کو یہ بلر کر دیں گے. کبھی جیسے عائشہ عمر سلیو لیس پہن کر بھی آ رہی ہوگی, واہیات آپ شوز بھی دکھائیں گے. مجھے ان کا سینسر بورڈ کا سمجھ نہیں آتا ہے. کبھی بالکل صحیح کپڑے ہوتے ہیں تو آپ بلر کر کے اس کو اور پرومیننٹ کر دیتے ہیں. کہیں آپ کے ٹیلی ویژن پہ طرح طرح کی خواتین آ رہی ہوتی ہیں, اور اب آپ جو ہے اس چیز کو پروموٹ کر رہے ہیں LGBTQ کو. سو اس کا جواب دے, نہ صرف ایئر وائی ڈیجیٹل, نہ صرف ڈائریکٹر بلکہ ایئر وائی ڈیجیٹل جو ہے وہ بھی اس کا جواب دے کہ واٹ از دس ہیپننگ آن اسکرین, واٹ آر یو پروموٹنگ. آپ ڈسٹروائے کر رہے ہیں ینگ نسل کو, آپ یہ ساری چیزیں کامن کر رہے ہیں, آپ یہ بتا رہے ہیں کہ دس از اوکے, یو کین چوز ٹو بی وٹ ایور یو وانٹ. سو یہ ایک بہت بڑی غلط چیز ہے جس کے بارے میں بات ہونی چاہیے. اس چیز کے بارے میں سب کو آواز اٹھانی چاہیے, ورنہ کل کو کچھ نہیں پتا کہ آپ کے گھر سے بھی خدا نہ خواستہ کوئی اس طرح کا کیس نکلے, بیکاز یہ چیزیں نارملائز ہو رہی ہیں اور ہمیں سمجھنا چاہیے کہ جو دوسرے لوگ یہ کر رہے ہیں وہ بھی انسان, اللہ ان کو ہدایت دے. اس میں اچھے گھروں کے بھی لوگ ہیں. سو پلیز میک شور یو ریز یور وائس. اب ہم بات کر لیتے ہیں شگفتہ اعجاز کی. شگفتہ اعجاز جو ہے بہت زیادہ ان کو تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے کہ لاسٹ ایئر ان کے ہسبینڈ کی ڈیتھ ہوئی تھی اور اس کے بعد ان کا جو ویٹ لاس تھا وہ بہت زیادہ خبروں میں رہا. لوگوں نے کہا کہ شی از ٹیکنگ اوزیمپک, ہاؤ کم شی ہیز لاس سو مچ ویٹ, اینڈ پیپل کرٹیسائز ہر کہ انہوں نے اتنا ویٹ لوز کیوں کیا ہے. ناؤ شی از لوکنگ ویری ایجڈ when she was like not exactly chubby but بھرا بھرا نارمل جسم تھا, تو she looked so beautiful because اسکن پلمپ ہوتی ہے. اور آپ اس ایج میں when you're in your late 50s you lose weight suddenly, تو آپ کا پھر اسکن جو ہے وہ سیگ کر جاتی ہے and you look old. اس کے بعد یہ ہوا کہ جی یہ سارا کچھ چل رہا تھا بیک ٹو بیک, اس طرح کی چیزیں تھی, لوگ بہت کرٹیسائز کر رہے تھے, بٹ یار this is her body, she chose to be slim, or maybe she was going through something, nobody knows if she was taking Ozempic, اللہ بہتر جانتا ہے. بٹ لوگوں نے بہت زیادہ اس پہ شور مچایا and she is very loved, لیکن یہ باتیں چلتی رہتی ہیں. ان کی بیٹیوں کو بھی بہت زیادہ بولا کہ the entire family they eat all the time and how come they have lost so much weight, اور ایک ساتھ پوری فیملی نے وزن اپنا کم کیا. اب جو ہے ایک کے بعد دوسرا ان کے جو بھائی ہیں ان کی ڈیتھ ہو گئی and she was very سیڈ اپنے بھائی کی ڈیتھ کو لے کے. لیکن لوگوں نے کہا کہ ابھی بھائی کا 40واں بھی نہیں ہوا ہے اور آپ ابھی جو ان کی پکچر وائرل ہوئی ہوئی ہے کہ آپ نے اتنا ہیوی جوڑا پہنا ہوا ہے اور اس کو پہن کے آپ ماڈلنگ کر رہی ہیں اور آپ کی ایج پہ یہ ساری چیزیں سوٹ نہیں کرتی. تو یار میں یہاں پہ یہ کہوں گی کہ 3 دن سے زیادہ جو ہے وہ سوگ نہیں ہے اسلام میں, اور وہ بیچاری اپنا دل لگاتی ہیں, گھومتی ہیں, پھرتی ہیں, اچھے اچھے کپڑے پہنتی ہیں, اچھی اچھی ویڈیوز ڈالتی ہیں. لیٹ اٹ بی, کسی کو کیا تکلیف ہے. ہاں مجھے لگتا ہے کہ ہماری سوسائٹی کے اندر ایکسیپٹیبلٹی نہیں ہے. سب کو یہ لگتا ہے کہ ایک سرٹن ایج کے بعد یو کانٹ ویئر برائٹ کلرز, وائبرنٹ کلرز, ناٹ زیادہ میک اپ نہیں آپ کر سکتے. تو لوگوں نے یہ چیز بنائی ہے, ورنہ ہر عمر میں ہر چیز کی جا سکتی ہے. لیکن جو بس تھوڑے ایجڈ لوگ ہیں ان کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ آپ اس کو کیری جس چیز کو کر سکتے ہیں وہ آپ کریں. تو میرا خیال ہے کہ نہیں یار, 3 دن میں سوگ ختم ہو جاتا ہے, اور اگر اس عورت نے اپنا دل لگایا ہوا ہے
اور اگر اس کو یہ اچھا لگ رہا ہے تو اس میں کوئی غیر مناسب بات نہیں ہے، کچھ غلط نہیں ہے، اور اس پہ اتنا زیادہ لوگوں کو ان کو کرٹیسائز نہیں کرنا چاہیے. بس اتنا ہی کہوں گی. اور آپ کو کیا لگتا ہے یہ جو بھی چیزیں میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی اس کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ ڈو لیٹ می نو ان دا کامنٹ سیکشن. بائے بائے.